कायरा साहब, एज ए पॉलिटिकल वर्कर एंड ऑफ कोर्स एज पार्ट ऑफ गवर्नमेंट, एज एन एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, आपको जरा अगर तशवीश का लफ्ज अगर सख्त भी हो जाए तो बहरहाल इस पे कंसर्न है कि ये कोई आइडियल सूरत हाल तो नहीं है ना, और जिस तरह मैंने जिन बयानात का तस्करा किया उससे मजीद वजाहत हुई कि बहरहाल चीजें, तो ये आपके लिए जरा कंसर्न का बाइस है ये बात? वसीम साहब, मैंने सारे बयानात तो सुने नहीं है, लेकिन ये बयानात किसी पॉलिसी का हिस्सा नहीं है कि इसको बड़ा संजीदगी से एक दूसरे के साथ जोड़ के पढ़ा जाए। इसलिए कि कोई बंदा कहीं बात कर रहा है टॉक शो में किसी सवाल का जवाब देते हुए, किसी प्रेस टॉक में करते हुए, या अपनी को स्टेटमेंट देते हुए, या असेंबली के अंदर खिताब करते हुए, तो ये मुख्तलिफ अदवार लोगों के मुख्तलिफ मौके पे बयानात है, और बयान कई है, उसमें सैकों सबाक का मुझे नहीं पता क्या है, आप उसकी जिस्ट की बात कर रहे हैं। और कह रहे थे, माज़रत आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, ये सारे बयानात कल ही आए। वैसे शाहिद खान साहब ने कल कहा कि अगर समरी में किसी अहल फर्द का नाम शामिल नहीं हुआ तो उस पर भी सवाल उठेंगे। समरी के नाने के हवाले से उन्होंने बातचीत की। देखिए, ये खदशात का जिक्र नहीं है, मुझे नहीं पता उन्होंने किसी सवाल का जवाब देते हुए कहा, उनसे सवाल हुआ हो अगर कि जी अगर नाम वो ना हुए तो फिर चले इसको फिर यूं पूछ देता हूं, आपको लगता है कि ये मुबालगा है और सब कुछ बहुत स्मूथ है, बड़ी एक नॉर्मल ट्रांजैक्शन है, समरी आई कोई मसला ही नहीं, आपको ऐसा लगता है? देखिए, समरी आनी है आर्मी की तरफ से, ये एक रूटीन है, और समरी रूटीन में आ जाएगी, कोई रुकावट नहीं है उसमें, मुझे नहीं लगता उसमें कोई रुकावट है। अब तक का समरी का ना आना आपके ख्याल में इसकी कोई वजह नहीं है? अगर फैसला, अगर मुझे नहीं पता कब होना है, लेकिन अगर फैसला 26 तारीख को या 27 तारीख को होना है और समरी आज तक नहीं आई, तो कौन सी क़यामत आ गई है? कल आ जाएगी, परसों आ जाएगी, आज तो 22-23 तारीख है ना, अभी 3-4 दिन बाकी हैं, तो ये आखिरी मौके पे भी समरी आती है, सेम डे चल जाती है, 2 दिन पहले भी नोटिफिकेशन हुआ, 3 महीने पहले भी हुआ। ये भी है कि पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ नजीरे हैं, लिहाजा इसके ऊपर कोई बड़ा ये बालों के खाल उतारने वाला जो मामला है, ये भी एक इशू है, क्योंकि हमारे यहाँ अपोजिशन के पास भी एक मौजू था, खान साहब ने भी इसको खूब इस पे खेला, और खान साहब के जवाब में हम भी बातें करते रहे, आपने भी, यानी मीडिया ने हम पे सवाल उठाए बहुत सारे कि कब होगा जी, कैसे होगा जी, कोई इख्तलाफ है जी, किसी का इत्तफाक है जी, आपसे मुशावरत हुई है कि नहीं, किस किस से मुशावरत होगी, फलां से क्यों हो रही है, फलां से क्यों नहीं हो रही। तो ये जो सवाल उठते रहे, ये जो ख्याल के घोड़े हैं, किसी के पास खबर नहीं थी, अजम्पशंस थी, और अभी तक अजम्पशंस है, उसके ऊपर ख्याल के घोड़े आप भी दौड़ाते रहे, हम भी दौड़ाते रहे, खान साहब भी दौड़ाते। ठीक है, ये सवाल पिछली गवर्नमेंट से बहुत होता था, अब आपकी गवर्नमेंट से नया नया होना शुरू हुआ है, वो एक पेज आइडियल वर्किंग रिलेशनशिप, वो सब कुछ है सब आपकी गवर्नमेंट का और एस्टैब्लिशमेंट का? ये कोई जरूरी अमल नहीं है कि कोई सारे एक पेज पे हो, सारा वो कॉन्स्टिट्यूशन के तहत काम करना चाहिए, ये एक अच्छा अमल है। जिस बात पे हमारा इख्तलाफ हुआ करता था, क्या हो सकता है हमारे इदारों के साथ, वो उनके आईनी दायरा इख्तियार का है, वो सियासत के अंदर हम अदम मदाखलत का है। अगर इदारा कह रहा है कि हम अदम मदाखलत का असूल जारी रखेंगे, तो हमारा क्या इख्तलाफ हो सकता है इससे बियॉन्ड तो कोई इख्तलाफ नहीं है। और आपके ख्याल में जो कहा जा रहा है उस पर अमल भी नजर आ रहा है आपको? जी, कुछ नजर आ रहा है, लेकिन बहुत सारा अमल वक्त के साथ साथ महसूस होगा। ये बात भी मुझे इस बात का बखूबी इदराक है और समझ है थोड़ी थोड़ी कि इदारे के अंदर भी एक पूरा तवील माजी है इस मदाखलत का, डायरेक्टली भी इनडायरेक्टली भी, लिहाजा इससे निकलते हुए भी इदारे को बड़ी मेहनत करनी है, और हमें इदारे पे शक नहीं करने, हमें इदारे को सपोर्ट करना। ठीक है, और कायरा साहब ये बताइए, मिसाल के तौर पर कल शेख रशीद साहब हमारे साथ थे, तो उन्होंने कहा कि भाई हम भी चाहते हैं यही बात कि इदारा सियासत से दूर रहे, हाँ, लेकिन इलेक्शन के जल्द इनेकात में सरेआम नहीं लेकिन पसे आईना अपना किरदार अदा करे ताकि मुल्क स्टेबिलिटी की तरफ जाए। मेरा सवाल आपसे ये है, अगर आपको आने वाला सेटअप एक सूरत हाल है जिसका इम्कान है ना, इसलिए सवाल पूछो, अगर आने वाला सेटअप आपको सिर्फ ये तजवीज देता है या इस बात पर इसरार करता है या चले फोर्स करता है कि भाई साहब आप अगले इलेक्शन की तरफ जाइए, इलेक्शन में बिल्कुल न्यूट्रल रहेंगे, किसी ना आपके मुखालिफ को सपोर्ट करेंगे ना आपको सपोर्ट करेंगे, तो आपके ख्याल में, मैं लफ्ज इसरार इस्तेमाल कर रहा हूं, अगर ये इसरार होता है तो आपके ख्याल में ये ठीक है, या आप इसको भी सियासत में मुदाखलत तस्वुर करेंगे कि भाई इलेक्शन एक पॉलिटिकल प्रोसेस है, आप क्यों कह रहे हैं कि हम कब कराएं? आप बड़े मासूम हैं और आपके सवाल आपसे ज्यादा मासूम, लेकिन शेख रशीद साहब वो तो छोड़ के ना एक तरफ रखिए, इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं
وہ تو کہہ رہے ہیں کہ نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ انہیں گھر بھیجیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ جلد انتخاب کرائیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے میری حکومت کو اگر نہیں بھیجا تو میری حکومت کو جو عدم اعتماد ہوا اس کو روکا کیوں نہیں. وہ تو سیاست کے اندر فوج کی مداخلت کو دعوت دے رہے ہیں اور ان کے اوپر پریشر بڑھا رہے ہیں اور زور لگا رہے ہیں کہ آپ مداخلت کیوں نہیں کر رہے. وہ تو کہتے ہیں اور بڑے زور سے کہا انہوں نے کئی دفعہ کہ ان کو مداخلت کرنی چاہیے، فوج کو سیاست کے اندر مکمل نیوٹرل نہیں ہو سکتی. یہ عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹس ہیں، آپ نے دیکھی ہوں گی یقیناً. جی اور ابھی تو ان کی سٹیٹمنٹس ہیں. جب 26 تاریخ کو فیض آباد آ کر بیٹھیں گے تو ایک خیال یہ ہے کہ وہ اپنے عوامی طاقت کے عملی مظاہرے سے بھی اس چیز کو انفورس کرانے کی کوشش کریں گے کہ بھائی آپ یہ زبان خلق ہے، اس کو آپ نقارہ خدا سمجھیں اور آپ ملک کو الیکشن کی طرف لے کر جائیں. تو آپ ایز اے گورنمنٹ، چلے میں لفظ تھریٹنڈ استعمال نہیں کرتا لیکن ولنریبل استعمال کر لیتا ہوں. آپ ولنریبل فیل کرتے ہیں کہ جب خان صاحب اس عوامی طاقت کے بلبوتے پر طاقتور حلقوں کو پیغام دے رہے ہوں گے کہ دیکھیے میں پنڈی بیٹھا ہوں، دیکھیے میں فیض آباد بیٹھا ہوں، دیکھیے لوگ میرے ساتھ ہیں، آپ الیکشن کی طرف لے کے جائیں، تو اس صورتحال کا آپ پر اثر ہوگا. اگر وہ آگے بیٹھ گئے تو یہ ہوگا، تو پھر طاقتور حلقوں کی طرف سے آپ کو دباؤ آئے گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ خان صاحب اس دھمکی کے ساتھ، اس تھریٹ کے ساتھ وہ گورنمنٹ کو بھی اور جن کا ذکر آپ فرما رہے ہیں ان کو بھی ایک میسج دیں گے. تو میرا خیال ہے دھمکیوں سے تو سیاست نہیں ہونی چاہیے. ہاں ان کا مطالبہ تھا، میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب کو اپنا مطالبہ رکھ کے بات کرنی چاہیے. جنہوں نے الیکشن کرانا ہے وہ حکومت ہے، ان کے ساتھ بات کرنی چاہیے. گورنمنٹ کو بات تو نہیں رہی تھی، خان صاحب کی اپنی ضد آڑے آئی ہوئی ہے. اور اگر ملک کو اس وقت انارکی کی کیفیت میں وہ لے جا رہے ہیں، ملک کی اکانومی کو خراب کر رہے ہیں، اس وقت ملک میں آنے والے جو فورن انویسٹمنٹ ہے اس کو انہوں نے مشکوک کیا ہوا ہے، تو یہ خان صاحب کا قصور ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے حالات خراب ہو جائیں گے، تو نہ ہونے دیں. کیا فرق پڑتا ہے 2 مہینے الیکشن پہلے ہو جائے بعد میں ہو جائے، لیکن وہ اس بات پہ بضد کیوں ہے؟ ٹھیک، ایک چلیں میں بات ختم کر رہا تھا لیکن ایک آخری سوال کا جواب دے دیں. پاکستان کی تاریخ میں یہ نظیر بھی تو ہے نا کہ قبل از وقت الیکشن بھی تو ہوئے ہیں نا، بھٹو صاحب کو نے کروائے نا، ان کو تجزیہ ہے کہ ان کو لگا کہ یہ صحیح ٹائم ہے، پاپولیرٹی اچھی کرا دیں. تو اگر یہ سوال آپ لوگوں سے بھی کر لیا جائے کہ بھئی اگر ایک انارکی کی کیفیت ہو رہی ہے تو 2-4 مہینے جلدی بھی ہو جائے الیکشن تو کیا حرج ہے؟ ایک ایسی نظیر ہے بھی تو صحیح پاکستان میں. انارکی پیدا کر کے، انارکی کا تھریٹ دے کے، اس پرسپشن کی بنیاد پہ کنڈیشن لگا کے اگر کیا جائے تو نہیں. ہاں مطالبے کے طور پہ کہ جی اس سے بہتری ہو سکتی ہے، آئیے بیٹھ کے بات کرتے ہیں، کر لیتے ہیں. بڑا ویری سمپل. اور قبل از وقت انتخاب کوئی بڑا اچنبے والی بات نہیں، جمہوریت کا حصہ ہے، لیکن یہ دھمکیوں کے ساتھ نہیں ہو. بہت شکریہ قمر زمان کائرہ صاحب، بہت بہت شکریہ. وقت دینے کا. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد سینئر تجزیہ کار عارف بھٹی صاحب سے پوچھیں گے ان کے پاس خبر کیا ہے اس حوالے سے کہ ہونے کیا جا رہا ہے.